शेख अकबर मोहिउद्दीन इब्न अरबी, बहुत बड़ी हस्ती, बहुत बड़ी हस्ती और बड़ों बड़ों के मुर्शिद, कहा कि हमारे एक शख्स ने लिखा है कि हमारे यहां एक शख्स जजाम की कोढ़ की बीमारी में मुब्तला हो गया। तमाम तबीबों ने बिल इत्तेफाक फैसला किया कि यह लाइलाज मर्ज है। एक एक शख्स उस जमाने में मिले जिनका ईमान बड़ी मजबूत था, जिनका ईमान बहुत मजबूत था। उनका नाम था साद सऊद, साद सऊद। वो उस जुजामी को यानी कोढ़ के मरीज को देखकर कहने लगे, तो अपने इस मर्ज को क्यों लाइलाज करते हो, ये लाइलाज तो नहीं है। तो उस गरीब कोढ़ी ने आपदीदा होकर आंखों में आंसू भर आए, हजूर मेरा तो इलाज सब छोड़ गए, सब कहते हैं लाइलाज है, मेरे जिस्म से इतनी बदबू है कोई मेरे करीब नहीं आता, हत्ता कि जानवर मुझसे दूर भागते हैं, कई दिन भूखा रहता हूं, मुझे कोई देता नहीं, कोई रोटी देता है तो दूर से फेंक देता है और कहता है कि हुक्म है इस कोढ़ी से दूर रहो, इस जजामी से दूर रहो। कहा कि मेरे घर वाले मुझे छोड़ गए, मेरे बीवी बच्चे मुझे छोड़ गए, मेरे दोस्त प्यारे मुझे छोड़ गए, मेरे अजीज मुझे छोड़ गए, मैं बहुत बड़ा सौदागर था जैतून का, मेरा सब कुछ खत्म हो गया, मेरे पास लाखों दिनार होते थे, आज एक एक कौड़ी पैसे का मोहताज हूं, मेरे पास कुछ नहीं बचा। आप कहते हैं कि मैं सेहतमंद हो सकता हूं, तो कैसे हो सकता हूं, आप ही बता दे। तो शेख साथ फरमाने लगे, हाँ हाँ मुझे यकीन से कह रहा हूं तू सेहतमंद हो जाएगा, चाहे तुझे तमाम तबीबों ने लाइलाज करार, तमाम तबीबों ने तुझे मायूस कर दिया, मैं तुझे मायूस नहीं करूंगा। और सबको गवाह बना के कहने लगे, जितने बैठे हैं दरवेश शेख इब्न अरबी की खानकाह में जितने दरवेश बैठे हैं, मैं इन सबको गवाह बना के कहता हूं इस बंदे से खूबसूरत शख्स आप आज के बाद नहीं देखेंगे। आज जितना बदसूरत है, गला हुआ जिस्म है, उबला हुआ जिस्म है, उसमें फोड़े पीप गंदगी है, उसमें बदबू, उसमें गिलाजत है, इससे बड़ा खूबसूरत शख्स और खुशबूदार शख्स नहीं देखेंगे। कहा कि एक कागज पे कोई नक्श लिखा हुआ था, वो निकाला, एक बर्तन में उसे डिबोया, उसका सारा लिखा हुआ बर्तन में आ गया, उसको डिबो के रखा, फौरन कहा कलवंजी का इंतजाम करो और शहद का इंतजाम करो, कलवंजी का इंतजाम करो और शहद का इंतजाम करो। तो उन्होंने कलवंजी का इंतजाम हो गया और शहद का इंतजाम हो गया। और फिर फरमाया कि मेरा ईमान है सारे आलम से बढ़ के जो तबीब हाजिक हैं वो मेरे रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और कलवंजी के बारे में इरशाद है कि मौत के सिवा हर मर्ज का इलाज है, और मुझे इस इरशाद पे यकीन है। आह सुभान अल्लाह, मुझे इस इरशाद पे यकीन है। इब्न अरबी फरमाते हैं मैंने एक यकीन वाला बंदा देखा जिसका नाम साद सऊद था। वो कहता है तुम कहते हो ये जसामी कोढ़ी ये लाइलाज है, नहीं तो मुझे यकीन है कि मेरे हुजूर ने फरमाया, मेरे आका ने फरमाया कलवंजी में मौत के अलावा हर मर्ज का इलाज है। फौरन कलवंजी मंगाई, उसे पीस लिया और कहा शहद, इसको अल्लाह ने कुरान में शिफा रखा है, मैं दो शिफाओं का इकट्ठा कर रहा हूं। फरमाया उस साद ने एक कुरान की शिफा और एक हदीस की शिफा, मैं दो शिफाओं को इकट्ठा कर रहा हूं। और फिर फरमाया उसमें से पानी डाला, उस बर्तन में जो नक्श था, तावीज का बर्तन था, पानी डाला, शहद को और कलवंजी को घोल के उसको पिला दिया और ये शहद और कलवंजी उसको खिला दी और ये शहद और कलवंजी उसके जिस्म में मल दी, उसके जिस्म में मल दी। कहा हमने 11 रातें देखी। कितनी रातें? 11 रातें। और एक रावी कहता है मैंने 9 रातें देखी, 9 रातें या 11 रातें देखी। उसके जिस्म पे मलते थे और उसको खिलाते और पिलाते थे और उसी पानी को उसको पिलाते थे, वही पानी पिलाते थे और कोई पानी नहीं था। तो और कहा 12वें दिन उसने गुस्ले सेहत किया, उसकी सारी चमड़ी उतर गई, अंदर से सफेद अशरफियों की तरह उसकी खूबसूरत खाल निकली, उसमें खुशबू थी, उसका जिस्म खूबसूरत था, हत्ता के लोग उससे हाथ मिलाना पसंद करते थे, उसके जिस्म से खुशबू आती थी और लोग उसके साथ बैठना पसंद करते थे। उसके जिस्म में एक ताजगी थी और उसके देखने से मरीज खुद ठीक हो जाते थे। सिर्फ देखने से मरीज ठीक हो जाते थे। तो कहा शेख इब्न अरबी फरमाते हैं मैंने कहा कलवंजी के बारे में तो मैं भी जानता हूं, शहद के बारे में भी मैं भी जानता हूं,
पर ये नक्श क्या है, तावीज क्या है? कहा कि मैंने कलवंजी के बारे में हुक्म समझा, मुझे यकीन आ गया। शहद के बारे में मुझे हुक्म हुआ, कुरान में है, मुझे यकीन आ गया। तो कहा इस नक्श के बारे में मुझे यकीन है, ये नक्श अतीक है जो सदियों से हमारे पास चला आ रहा, यह नक्श अतीक। और इस नक्श की तासीर में कमाल और तासीर यह है, ये किसी भी लाइलाज मरीज को, जिसको सारे मुआलिज, सारे तबीब लाइलाज करार दे दें, कि उसका इलाज भी है, उसके लिए सेहत भी है, उसके लिए तंदुरुस्ती भी है, उसके लिए शिफा भी है। और फिर फरमाया, मैंने जादू के डसे, जिन्नात के मारे, नजरे बद के तड़पते, जादू के डसे, जिन्नात के मारे और नजरे बद के तड़पतों को ये नक्श जब भी दिया, और उनको साथ इसी तरह कलवंजी और शहद दी, और कहा कि वो सेहतयाब हो गए। हमेशा इसी के पानी में मैंने उन्हें खोल कर दिया। मैं इसमें इजाफा क्या करूंगा, सख्त सर्दी हो तो नीम गर्म पानी, और सख्त गर्मी हो तो ताजा पानी, इसको इस्तेमाल किया जाए। और ये नक्श अतीक कहा कि हमारी जिंदगी का सरमाया है। फरमाया कि शेख मोहिउद्दीन इब्न अरबी का बयान है, साद सऊद मुहद्दिस का इस हदीस पर इतना कवी ईमान था कि वो मर्ज में कलवंजी के बतौर दवा इस्तेमाल करते, हत्ता कि वो कहते हैं कि कोई भी मरीज मैंने उनके सामने आज तक देखा हो, किसी भी मर्ज का, इब्न अरबी फरमाते हैं, मरीज देखा हो किसी भी मर्ज का, आया हो, जाग रहे, आया हो और सेहतयाब ना हुआ हो, मैंने नहीं देखा। हमेशा उसी पानी से वो मरीज को देते थे, और वो नक्श अतीक था, नक्श अबी बकर था, और कलवंजी और शहद से मैंने आज तक किसी को देखा हो कि वो सेहतयाब ना हुआ हो, नहीं आती। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, अब करें यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, और रोजाना ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करवाएं। आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपके दुख डालेगा। इमाम की बारगाह में एक शख्स आया और कहने लगा कि आका, सातों आसमान और सातों जमीन मुझसे नाराज हो गए। हजरत ने उसकी बात पे तवज्जो फरमाई, तो क्या कहना चाहता है कि सातों आसमान और सातों जमीन मुझसे नाराज हो गए हैं? फरमाया, चाहता क्या है? कहा, आसमान से रिस्क आना खत्म हो गया है और जमीन मेरे लिए तंग हो गई है, मैं परेशान हूँ, मैं जिंदगी की उलझनों में हूँ। जिसके लिए आसमान का रिस्क, राहत, इज्जत, बरकत, वुसअत, वक़्त, मकाम आसमानों से आता है, जिसके लिए खत्म हो जाए, और जमीन जिसके लिए तंग हो जाए, सोचें उसकी जिंदगी क्या होगी। उसकी जिंदगी में फक्र होगा, उसकी जिंदगी में फाका होगा, उसकी जिंदगी में गुर्बत होगी, उसकी जिंदगी में तंगदस्ती होगी, उसकी जिंदगी में कर्जे होंगे, उसकी जिंदगी में बीमारियां, फिर वो जादू, जिन्नात, असरात, नजरे बद में उलझा हुआ रहेगा, और सारी जिंदगी इसी में बंधा रहेगा, सारी जिंदगी इसी में बंधा रहेगा। आसमान से मेरे लिए रिस्क बंद हो गया, रहमतें बंद हो गई, और जमीन मेरे लिए तंग हो गई है। और कहा कि एक जिन है, मेरे घर में आता है, मेरे घर में कुआं है, उस कुएं की मुंडेर में बैठता है, और मुंडेर पर बैठकर वो मेरे लिए एक जादू पढ़ता है। उस जादू के पढ़ने से मेरी की हर चीज पत्थर बन जाती है, खराब हो जाती है, बर्बाद हो जाती है, कीड़े पड़ जाते हैं, उसमें गंदगी होती है, और घर में नफरत है, घर में परेशानी है, घर में हालात की तंगी है, हम एक दूसरे को खून के प्यासे हैं और एक दूसरे को कबूल नहीं करते। लफ्ज सख्त है, वो बोलना नहीं चाहता, इसलिए रुक जाता हूं। लफ्ज सख्त है, वो बोलना नहीं चाहता, जो रिवायात और किताबों में आया है, इसलिए रुक जाता हूं, अगला लफ्ज ढूंढ के ले आता हूं। ऐ अल्लाह के वली, आपके पास इसका कोई हल है? बड़ी दूर से आया हूं। कहा, 3 कश्तियों का सफर किया है और 2 जंगलों का सफर किया, दरमियान में कोई नदियां आई, कोई दरिया आए, कोई समंदर आए, 3 कश्तियों का सफर किया है और 2 जंगलों का सफर किया है, और बड़ी दूर से आपको ढूंढता ढूंढता आया हूं, और बस ये एक आस लेके आया हूं कि मेरी भी कोई गम की दास्तान, मेरे भी कोई दिल की फरियाद, मेरे भी कोई, कि आसमान भी नाराज है मुझसे, जमीन भी नाराज है, सातों आसमान सातों जमीन मुझसे नाराज हैं। तो मैं उसके गम की दास्तान ऐसी थी, उसके गम की दास्तान ऐसी थी कि मजमे में हर शख्स बैठा, खुद सैयद बादशाह इमाम आले रसूल वो भी बैठे, फरमाया आंसू बहा रहे थे। उसका गम, उसकी कसम पुरसी की हालत, उसकी हालात की तंगियां, उसकी हालात की सख्तियां, और उसका अंदाजे बयान। और कहा कि फिर वो गम बयान करते हुए गम के कसीदे पढ़ता था। क्यों? अरब पैदाशी उनके अंदर अशार घुले हुए होते हैं, और वो पैदाइशी शायर होते हैं, वो अंदर अंदर अशार कहता था, बाहर पढ़ता था। और कहा उसने मजमे को रुला दिया। हजरत इमाम जाफर सादिक ने फरमाया मैं तुम्हें अपना मनाम बताता हूँ, मनाम एक ख्वाब सुनाता हूँ, और उस ख्वाब में तेरी ताबीर मौजूद है, उस ख्वाब में तेरे मसाइल का हल मौजूद है, उस ख्वाब में तेरी मुश्किलात और उलझनों का हल मौजूद है, उस ख्वाब के अंदर तेरी ताबीर, उलझनों का हल मौजूद है। और फिर अपना ख्वाब सुनाए। फरमाया एक दफा मेरे दादा
हजरत अली ख्वाब में तशरीफ लाए, फरमाने लगे मोहम्मद, उनका नाम मोहम्मद, मोहम्मद तुझे वो अमल ना बताऊं जब सातों आसमान तुझ पे रहमतें और बरकतें बरसाना छोड़ दें और सातों जमीनें तुझ पे नेमतें उगलना भूल जाएं, तुझे वो अमल ना बताऊं जब सातों आसमानों और सातों जमीनों की बरकतें तुझ पे बरसें और सातों आसमानों और सातों जमीनों की नेमतें तुझ पे उगलें। फिर फरमाया, पर मैं तो चाहता है समंदर के अंदर दफीने और खजाने तेरे हो जाएं, जमीन के अंदर के दफीने और खजाने तेरे हो जाएं और लोगों के दिलों में तेरी मोहब्बत के खजाने हों और लोगों के चेहरे में तेरे लिए बशाशत के खजाने हों। तो चाहता है? मैं हाँ चाहता हूं, अता कीजिए। तो फरमाया फिर मेरे साथ पढ़, और फरमाया मुझे पढ़ाया और फिर पढ़ाया और फिर पढ़ाया और यूं तकरार करते करते 7 दफा फरमाया। कितनी दफा? 7 दफा फरमाया, फिर पढ़ाया, फिर पढ़ाया, फिर पढ़ाया और फिर पढ़ा के मेरे सीने पे उन्होंने दम कर दिया और मेरे सीने में एक ठंडक पहुंची और फरमाया फिर उसके बाद मैंने ये अपने लिए पढ़ना शुरू किया और जो भी मुसीबतों का मारा, तकलीफों का मारा, हालात का मारा आया, मैंने उस पे पढ़ना और उसको देना शुरू कर दिया और उसने भी पढ़ना शुरू किया। मुहद्दिसीन ने लिखा है जो ये अमल करेगा, अगर 7 नहीं 70 जादूगर, 70 नहीं 70,100 जादूगर, 70,100 नहीं 70,000 जादूगर, 70,000 नहीं 70 लाख जादूगर उस पे जादू करेंगे तो अल्लाह आसमानों से उस पे रहमतों के, बरकतों के, अताओं के वो बादल भेजेंगे जो उस पे ढाल बन जाएंगे, मुसीबतें उससे दूर होंगी, जादू उससे खता होगा और दुश्मन नाकाम होगा, हालात की तलखियां दूर होंगी और मोहम्मद और आले मोहम्मद की निस्बत से अल्लाह उसको खुशियां, खुशहालियां अता करेगा, राहतें और बरकतें अता करेगा और उसकी नस्लों में जमीन खजाने उगलेगी, आसमान रहमतें बरसाएगा, समंदर नेमतें अता करेगा और दुनिया के चेहरे और लोगों के दिलों में अल्लाह उसकी मोहब्बत डाल देगा। पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बहुत जबरदस्त अमल है। हम उन हस्तियों का जिक्र खैर भी करेंगे और उनके जिक्र खैर की निस्बतों से जिंदगी के मसाइल, मुश्किलात हल। एक सवाल है, अगर जिंदगी के मसाइल, मुश्किलात हल इन हस्तियों की निस्बत से नहीं होंगे तो फिर कब होंगे? उनकी निस्बतें, जिनकी निस्बतों को हम हर नमाज की अत्तहियात में पढ़ते हैं, जिसको हम दरूद इब्राहिमी कहते हैं। हम कहते हैं कि यह दरूद इब्राहिमी वो दरूद इब्राहिमी है जो सब दरूदों से आला भी है, अफजल भी है, बाकमाल भी है, बेमिसाल भी है और रिवायात और किताबों से साबित भी है इस दरूद पाक के बारे में। पर उस दरूद पाक का इब्तदाई हिस्सा कभी सोचा ही नहीं और हमने समझा कि शायद यह दरूद हमारा नहीं किसी और का है। नहीं, किताबों में दोनों रिवायात मिलती हैं, आले मोहम्मद भी व आला आले मोहम्मद भी। दरूद इब्राहिमी में दोनों रिवायात मिलती हैं। अब उस अमल को हम बयान करते हैं जिस अमल के तस्करे और जिस अमल का जिक्र खैर उन्होंने किया और उन लोगों से करवाया, उस अमल को आज हम बैठ के इकट्ठा होके, जमा होके, दर्द और दिल की गहराइयों के साथ करते हैं। क्या ख्याल है? आप चाहते हैं सातों आसमान आप पे रहमत बरसे, सातों जमीन आपके लिए खजाने उगले? चाहते हैं या नहीं चाहते? चाहते हैं। आप चाहते हैं लोगों के दिलों में आपके लिए मोहब्बत हो, उल्फत हो, राहत हो और लोग आपके दिल के लिए, लोगों में दिल में आपके लिए एक ऐसा अंदाज हो कि चेहरे से महसूस हो। और आप चाहते हैं कि आपके घर रहमतों और बरकतों से और रिज़्क़ के खजानों से भर जाएं। और आप चाहते हैं कि अगर आप पे जादू है, आप पे नजर बद है, आपके ऊपर हासदों का हसद है, जादू टूट जाए चाहते हैं, हसद खत्म हो जाए चाहते हैं, नजर बद खत्म हो जाए चाहते हैं, बे औलादियों की वजह से कोई नजर बद खत्म हो जाए चाहते हैं और आप चाहते हैं कि सारी कायनात, सातों आसमान और जमीन में अर्श से लेकर फर्श तक आपके लिए नूर भर जाए, राहत भर जाए, रिज़्क़ भर जाए, सेहत भर जाए, अता हो जाए, मुश्किलात का हल हो जाए और नाकामियां दूर हो जाए। चाहते हैं या नहीं चाहते? चाहते हैं। तो फिर शेख ने जो फरमाया, हजरत इमाम जाफर सादिक ने जो फरमाया और जो कुरान की 7 आयात पढ़वाई हैं उन्होंने, आज मैं वो कुरान की 7 आयात पढ़ूंगा, आप मेरे साथ पढ़ेंगे। उनके पास कुरान था, उनके पास फरमाने मुस्तफा था, उनके पास इल्म था, उनके पास ईमान था, उनके पास सब्र था, उनके पास हौसला था, उनके पास शराफत थी। वो इल्म के समंदर, वो हिल्म के समंदर थे, वो अता के समंदर थे, उनके पास बरकतों के खजाने थे। इंशाअल्लाह ये बरकतों, राहतों, रहमतों के खजाने हमने उनसे लेने हैं और इसी महफिल में लेने हैं। पढ़ें आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पहले पढ़ें, पढ़ लिया, पढ़े मेरे साथ, सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम। ये असल में हजरत इमाम जाफर सादिक ने कुरान में 7 सलाम हैं। कितने सलाम हैं? कितने सलाम हैं?
7 सलाम हैं और ये 7 आसमान हैं और ये 7 जमीन हैं और तवाफ के 7 चक्कर हैं, हफ्ते के 7 दिन हैं, 7 के अदद के साथ कायनात का निजाम है। कायनात का निजाम है 7, इसके साथ कायनात जुड़ी हुई है। कुरान की कितनी मंजिलें हैं? 7। सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम, सलामुन अला नूहिन फिल आलमीन, सलामुन अला इब्राहीम, सलामुन अला मूसा व हारून, सलामुन अला इलियासीन, सलामुन अलल मुरसलीन, सलामुन हिया हत्ता मतलाइल फज्र। ये 7 सलाम है। हम इसको पढ़ते हैं, बड़ी तासीर है इसकी। अहले महफिल बताते हैं कि हजरत इमाम जाफर सादिक ने उसके ऊपर 7 सलाम पढ़े और उसको 7 सलाम सिखाए। वो देहाती था, हम देहाती कहते हैं, अरब में उसको बद्दू कहा जाता है। सहराई कहते हैं, अरब में उसको बद्दू कहा जाता है। वो बद्दू देहाती सहराई था, उसको 7 सलाम सिखाए और फरमाया इसको 7 दफा सुबह शाम पढ़ लिया कर। अगर हालात की सख्ती तंगी ज्यादा है तो जितना ज्यादा पढ़ लिया कर, बस कोई तादाद नहीं। अहले महफिल बताते हैं कुछ ही अरसे के बाद एक शख्स आया, उसके पास काफला था, उसके ऊंट दिबाज से सजे हुए थे, जिसको आप बोस्की और करंडी कहते हैं, जिसको आप दुनिया का, पाकिस्तान का दुनिया का महंगा कपड़ा कहते हैं, रेशम। इतना तो था कि ऊंट भी उसी से सजे हुए थे, ऊंट भी उसी से सजे हुए। जाग रहे हैं, मेरी तरफ देख रहे हैं, ऊंट भी उसी से सजे हुए थे। और वो कहने लगा आहा, आसमान मुझसे राजी हो गए, जमीन मेरे लिए वसी हो गई। बस कहा कि वो रो रहा था और ये 2 लफ्ज कह रहा था, आसमान मुझसे राजी हो गए, जमीन मेरे लिए वसी हो गई। क्यों? आसमानों का रब मुझसे राजी हो गया। इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, अब करिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और रोजाना ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करवाएं। आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपके दुख टालेगा। शेख अकबर मोहिउद्दीन इब्न अरबी, बहुत बड़ी हस्ती और बड़ों के मुर्शिद, कहा कि हमारे एक शख्स ने लिखा है कि हमारे यहां एक शख्स जजाम की, कोढ़ की बीमारी में मुब्तला हो गया। तमाम तबीबों ने बिल इत्तेफाक फैसला किया कि यह लाइलाज मर्ज है। एक शख्स उस जमाने में मिले जिनका ईमान बहुत मजबूत था। उनका नाम था साद सऊद। वो उस जुजामी को, यानी कोढ़ के मरीज को देखकर कहने लगे, तो अपने इस मर्ज को क्यों लाइलाज करते हो? ये लाइलाज तो नहीं है। तो उस गरीब कोढ़ी ने अबदिदा होकर आंखों में आंसू भर आए, हजूर मेरा तो इलाज सब छोड़ गए, सब कहते हैं लाइलाज है, मेरे जिस्म से इतनी बदबू है, कोई मेरे करीब नहीं आता, हत्ता कि जानवर मुझसे दूर भागते हैं, कई दिन भूखा रहता हूं, मुझे कोई देता नहीं, कोई रोटी देता है तो दूर से फेंक देता है और कहता है कि हुक्म है इस कोढ़ी से दूर रहो, इस जजामी से दूर रहो। कहा कि मेरे घर वाले मुझे छोड़ गए, मेरे बीवी बच्चे मुझे छोड़ गए, मेरे दोस्त प्यारे मुझे छोड़ गए, मेरे अजीज मुझे छोड़ गए, मैं बहुत बड़ा सौदागर था जैतून का, मेरा सब कुछ खत्म हो गया, मेरे पास लाखों दिनार होते थे, आज एक कौड़ी पैसे का मोहताज हूं, मेरे पास कुछ नहीं बचा। आप कहते हैं कि मैं सेहतमंद हो सकता हूं, तो कैसे हो सकता हूं? आप ही बता दे। तो शेख साथ फरमाने लगे, हाँ मुझे यकीन से कह रहा हूं, तू सेहतमंद हो जाएगा, चाहे तुझे तमाम तबीबों ने लाइलाज करार, तमाम तबीबों ने तुझे मायूस कर दिया, मैं तुझे मायूस नहीं करूंगा। और सबको गवाह बना के कहने लगे, जितने बैठे हैं दुर्वेश, शेख इब्न अरबी की खानकाह में जितने दुर्वेश बैठे हैं, मैं इन सबको गवाह बना के कहता हूं, इस बंदे से खूबसूरत शख्स आप आज के बाद नहीं देखेंगे। आज जितना बदसूरत है, गला हुआ जिस्म है, उबला हुआ जिस्म है, उसमें फोड़े पीप गंदगी है, उसमें बदबू, उसमें गिलाजत है, इससे बड़ा खूबसूरत शख्स और खुशबूदार शख्स नहीं देखेंगे। कहा कि एक कागज पे कोई नक्श लिखा हुआ था, वो निकाला, एक बर्तन में उसे डिबोया, उसका सारा लिखा हुआ बर्तन में आ गया, उसको डिबो के रखा, फौरन कहा कलवंजी का इंतजाम करो और शहद का इंतजाम करो, कलवंजी का इंतजाम करो और शहद का इंतजाम करो। तो उन्होंने कलवंजी का इंतजाम हो गया और शहद का इंतजाम हो गया। और फिर फरमाया कि मेरा ईमान है सारे आलम से बढ़ के जो तबीब हाजिक हैं वो मेरे रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और कलवंजी के बारे में इरशाद है कि मौत के सिवा हर मर्ज का इलाज है।
اور مجھے اس ارشاد پہ یقین ہے. آہ سبحان اللہ, مجھے اس ارشاد پہ یقین ہے. ابن عربی فرماتے ہیں میں نے ایک یقین والا بندہ دیکھا جس کا نام سعد السعود تھا. وہ کہتا ہے تم کہتے ہو یہ جزامی کوڑی یہ لا علاج ہے, نہیں تو مجھے یقین ہے کہ میرے حضور نے فرمایا, میرے آقا نے فرمایا کلونجی میں موت کے علاوہ ہر مرض کا علاج ہے. فوراً کلونجی منگائی, اسے پیس لیا اور کہا شہد, اس کو اللہ نے قرآن میں شفا رکھا ہے, میں 2 شفاؤں کا اکٹھا کر رہا ہوں. فرمایا اس سعد نے ایک قرآن کی شفا اور ایک حدیث کی شفا, میں 2 شفاؤں کو اکٹھا کر رہا ہوں. اور پھر فرمایا اس میں سے پانی ڈالا, اس برتن میں جو نقش تھا, تعویذ کا برتن تھا, پانی ڈالا شہد کو اور کلونجی کو گھول کے اس کو پلا دیا اور یہ شہد اور کلونجی اس کو کھلا دی اور یہ شہد اور کلونجی اس کے جسم میں مل دی. کہا ہم نے 11 راتیں دیکھی. کتنی راتیں؟ 11 راتیں. اور ایک راوی کہتا ہے میں نے 9 راتیں دیکھی. 9 راتیں یا 11 راتیں دیکھی. اس کے جسم پہ ملتے تھے اور اس کو کھلاتے اور پلاتے تھے اور اسی پانی کو اس کو پلاتے تھے, وہی پانی پلاتے تھے اور کوئی پانی نہیں تھا. اور کہا 12ویں دن اس نے غسل صحت کیا, اس کی ساری چمڑی اتر گئی, اندر سے سفید اشرفیوں کی طرح اس کی خوبصورت کھال نکلی, اس میں خوشبو تھی, اس کا جسم خوبصورت تھا, حتیٰ کہ لوگ اس سے ہاتھ ملانا پسند کرتے تھے. اس کے جسم سے خوشبو آتی تھی اور لوگ اس کے ساتھ بیٹھنا پسند کرتے تھے. اس کے جسم میں ایک تازگی تھی اور اس کے دیکھنے سے مریض خود ٹھیک ہو جاتے تھے. صرف دیکھنے سے مریض ٹھیک ہو جاتے تھے. تو کہا شیخ ابن عربی فرماتے ہیں میں نے کہا کلونجی کے بارے میں تو میں بھی جانتا ہوں, شہد کے بارے میں بھی میں بھی جانتا ہوں, پر یہ نقش کیا ہے, تعویذ کیا ہے؟ کہا کہ میں نے کلونجی کے بارے میں حکم سمجھا, مجھے یقین آ گیا. شہد کے بارے میں مجھے حکم ہوا, قرآن میں ہے, مجھے یقین آ گیا. تو کہا اس نقش کے بارے میں مجھے یقین ہے, یہ نقش عتیق ہے جو صدیوں سے ہمارے پاس چلا آ رہا. یہ نقش عتیق, اور اس نقش کی تاثیر میں کمال اور تاثیر یہ ہے کہ کسی بھی لا علاج مریض کو, جس کو سارے معالج سارے طبیب لا علاج قرار دے دیں, کہ اس کا علاج بھی ہے, اس کے لیے صحت بھی ہے, اس کے لیے تندرستی بھی ہے, اس کے لیے شفا بھی ہے. اور پھر فرمایا میں نے جادو کے ڈسے جنات کے مارے نظر بد کے تڑپتے, جادو کے ڈسے جنات کے مارے اور نظر بد کے تڑپتوں کو یہ نقش جب بھی دیا اور ان کو ساتھ اسی طرح کلونجی اور شہد دی اور کہا کہ وہ صحت یاب ہو گئے, ہمیشہ اسی کے پانی میں نے انہیں کھول کر دیا. میں اس میں اضافہ کیا کروں گا, سخت سردی ہو تو نیم گرم پانی اور سخت گرمی ہو تو تازہ پانی, اس کو استعمال کیا جائے. اور یہ نقش عتیق کہا کہ ہماری زندگی کا سرمایہ ہے. فرمایا کہ شیخ محی الدین ابن عربی کا بیان ہے, سعد السعود محدث کا اس حدیث پر اتنا قوی ایمان تھا کہ وہ مرض میں کلونجی کے بطور دوا استعمال کرتے, حتیٰ کہ وہ کہتے ہیں کہ کوئی بھی مریض میں نے ان کے سامنے آج تک دیکھا ہو کسی بھی مرض کا, ابن عربی فرماتے ہیں مریض دیکھا ہو کسی بھی مرض کا, آیا ہو جاگ رہے آیا ہو اور صحت یاب نہ ہوا ہو, میں نے نہیں دیکھا. ہمیشہ اسی پانی سے وہ مریض کو دیتے تھے اور وہ نقش عتیق تھا, نقش ابی بکر تھا. اور کلونجی اور شہد سے میں نے آج تک کسی کو دیکھا ہو کہ وہ صحت یاب نہ ہوا ہو نہیں آتی. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں, اب کریے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور روزانہ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کروائیں. آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے, اللہ پہلے آپ کے دکھ ڈالے گا. انسانیت کے بڑے روگ ہیں, مسائل ہیں, مشکلات ہیں, شروع سے چلے ہیں, لیکن انسانیت کا سب سے بڑا روگ انسانوں کا وہ جہالت ہے. ہر مخلوق پڑھی لکھی ہے, چڑیا, ہاتھی, شیر, سانپ, بچھو, ابابیل, بھینس, گائے, اونٹ, بکری, سمندر کے اندر, سمندر کے اوپر, زمین کے اوپر, زمین کے نیچے, ہواؤں فضاؤں میں جتنی بھی مخلوقات ہے سب پڑھی لکھی ہے, نالج رکھتی ہے. مرغی کو آج تک کسی نے نہیں دیکھا کہ وہ گوشت چننے پھاڑنے پہ لگی ہے, اور شیر کو کسی نے نہیں دیکھا کہ وہ گھاس پہ لگا ہوا ہے.
ہر مخلوق پڑھی لکھی ہے، نالج ہے۔ بطخ کا بچہ پہلے دن نکلا اور نکلتے ہی اس نے تیرنا سیکھ لیا، اس کا نالج مکمل۔ مرغی کا بچہ یوں انڈا پھاڑ کے نکلا، یہ اس نے دانا چگنا شروع کیا اور اپنے پنجے زمین میں ایسے گھسیٹنا مارنا کہ مجھے زمین کے نیچے سے شاید کوئی چیز نکلا ہے۔ یہ اس کا نالج ہے جو اس کو قدرت نے پہلے دن سے دیا۔ پڑھا لکھا ہے بالکل، اس کے پاس پی ایچ ڈی کی ڈگری ہے نالج کی، دنیا کی آخری ڈگری اس کے پاس موجود ہے۔ ہر جانور، سانپ کو ڈسنا پہلے دن سے پتا ہے کہ میں نے ڈسنا ہے، اور بچھو کو پہلے دن سے پتا ہے میں نے ڈسنا ہے۔ ہم جا رہے تھے اس دن سفر پہ، سامنے کچھوا آیا تو اس نے ہماری گاڑی کو دیکھ کے، دور سے میں دیکھ رہا تھا، سر اپنا اندر کر لیا کہ اس کا خول اتنا سخت ہوتا ہے کہ اس کے اوپر سے گاڑی گزر جائے اسے کچھ نہیں ہوتا، مگر اس کے سر سے گزر جائے تو مر جاتا ہے۔ یہ نالج ہے اس کے پاس موجود ہے، ماں کے پیٹ سے وہ سیکھا ہوا آیا ہے، وہ جاہل نہیں ہے، وہ پڑھا لکھا ہے۔ بکری کا بچہ پہلے دن سے وہ گھاس تلاش کرتا ہے یا وہ کھانے والی چیزیں جو اس کی اماں کھاتی ہے۔ بکری کا بچہ خون نہیں چاٹتا، شیر کا بچہ ضرور خون چاٹتا ہے، خون کا متلاشی ہوتا ہے، چیتے کا بچہ۔ واحد انسان ہے جو ماں کے پیٹ سے، سوائے اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے، رب نے ساری کائنات کے علوم اور علوم کے خزانے، تو یہ انسان واحد ہے جو ساری عمر سیکھتا کچھ سیکھنے میں قابل بھی ہو جاتا ہے، اس قابل ہے یہ جی استاد بن گیا اور ادھر موت دستک دیتی ہے۔ یہ موٹر سائیکل کا استاد ہے، یہ گاڑی کا استاد ہے، یہ شطرنج کا استاد ہے، اور یہ کتابوں کا، یہ نالج کا، یہ علم کا، یہ انگلش کا، یہ کسی بھی شعبے کا استاد ہے اب۔ اور ادھر موت آہستہ آہستہ دستک دیتی ہے، بیماریوں کے نام پہ، حوادث کے نام پہ، مسائل کے نام پہ، مشکلات کے نام پہ، ناکامیوں کے نام پہ۔ اولاد جس کو پالا تھا ان کی گستاخیاں، کمیاں، کوتاہیاں، یا ان کی گستاخیاں، کمیاں، کوتاہیاں نہیں، ان کی مشکلات، بیوی خراب نکلی، بیٹے نے گستاخی کی، بدتمیزی کی، بد اخلاقی کی، گھر کا توڑ پھوڑ، یہ زندگی کے مسائل چنتے چنتے موت اس کو دستک دے رہی ہوتی ہے۔ اور بعض اوقات دولت ہوتی ہے، علم ہوتا ہے، شہرت ہوتی ہے، دنیا کی ساری چیزیں ہوتی ہیں، کہتا ہے کہ مولا بس اب اس زمین کو میرے لیے تنگ کر دے، اب بلا لے، اب تنگ ہو گیا ہوں۔ یا کسی بیماری اور روگ کا ایسا حملہ ہوتا ہے، اللہ سے صحت نہیں مانگتا، عافیت نہیں مانگتا، اللہ سے موت مانگتا ہے کہ مولا بس اب پردے ڈال دے، میرے اوپر پردے کر دے، میں بہت ختم ہو گیا ہوں، تھک گیا ہوں۔ یہ اعلان ہے اپنی مسلسل ناکامی کا کہ میں ناکام ہو گیا، اعلان ہے۔ انسانیت کا سب سے بڑا روگ جہالت ہے، علم کی کمی ہے، اور علم سے مراد یہ علم نہیں فزکس کیمسٹری والا، یہ بیالوجی والا، یہ کمپیوٹر سائنس والا، یہ فن ہے، یہ سبجیکٹ ہے، علم نہیں ہے۔ یہ فن ہے، یہ سبجیکٹ ہے، علم نہیں ہے۔ علم وہ ہے جو عرشی نظام کو سمجھائے، علم وہ ہے جو فرشی نظام کو سمجھائے، علم وہ ہے کہ میں آیا کیوں ہوں اس کو سمجھائے، علم وہ ہے کہ میری زندگی کا مقصد مخلوق خدا کو کیسے فیض، خدمت، راحت، عافیت پہنچانا، علم وہ ہے۔ مزاج نبوت، محمد، آل محمد، اصحاب محمد کی زندگی کا نالج، یہ علم ہے۔ باقی سارے سبجیکٹ ہیں اور زندگی کے لیے ضروری ہیں، میں ان کا انکار کہاں کر رہا ہوں، یہ 2-4 سبجیکٹ میں نے بھی پڑھے ہیں۔ سب سے بڑا اس وقت جو روگ ہے وہ جہالت ہے۔ آقا سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے، آپ کی تشریف آوری سے پہلے، سارا کا سارا معاشرہ جہالت میں ڈوبا ہوا تھا۔ جادو جہالت کا نام ہے، جنات کے روگ جہالت کا نام ہے، نظر بد، کسی کے لیے حسد اور دل میں کینہ اور بغض، یہ جہالت ہے۔ ناشکری کا جذبہ، اور یہ نعمت اس سے چھن جائے، چاہے مجھے ملے نہ ملے، وہ تو ناکام ہو جائے اور وہ برباد ہو جائے، یہ جہالت ہی تو ہے، اور کیا ہے؟ یہ جہالت ہے ساری، نالج کی کمی، علم کی کمی ہے، معرفت کی کمی ہے۔ کیوں کہتے ہیں مولا اپنی معرفت میں سے مجھے معرفت دے، اور یا مولا میرے دل کو اپنی معرفت کے لیے قبول فرما۔ معرفت، یہ خط کس کی معرفت جائے گا؟ بولو جی۔ کہتے ہیں جی خط تو لکھ رہے ہیں، پتہ لکھتے ہوئے خط کس کی معرفت جائے گا؟ وہ کہتے ہیں جی فلاں کی معرفت۔ مولا میرے دل کو اپنی معرفت کے لیے قبول کر لے۔ وَزَيِّنْهُ فِي قُلُوبِنَا، اللہم حبب الینا الایمان وَزَيِّنْهُ فِي قُلُوبِنَا، اور مولا میرے دل کو اپنی معرفت کے لیے قبول کر لے۔ یہ ہے وَزَيِّنْهُ فِي قُلُوبِنَا۔ جب جہالت ہوتی ہے
پھر زندگی ساری کی ساری تنگ ہو جاتی ہے، پریشان ہو، اور معاشرہ پریشان، مسائل اور حوادث کا شکار۔ یقین جانیے جب جہالت ہوتی ہے، جب جہالت ہوتی ہے، میں نہرو کی ہسٹری پڑھ رہا تھا، اس نے عجیب بات لکھی۔ اس نے کہا میں نے اپنی ساری سیاست میں ایک چیز دیکھی ہے، ایک چیز دیکھی ہے کہ جتنا بھی قوموں کو نقصان پہنچایا ہے وہ بڑی ڈگری والوں نے پہنچایا ہے۔ نہرو نے عجیب بات کہی، اور یہی بات میں نے ایک پاکستانی سیاستدان تھا اس کی کتاب میں پڑھی اور بڑے بڑے لوگوں سے سنی کہ اس قوم کو ڈگری والوں نے لوٹا ہے، کیا وہ جس عہدے کے نام پہ ہوں اسے ہم نے علم کہا۔ وہ علم نہیں، وہ فن ہے، وہ سبجیکٹ ہے۔ جب علم آتا ہے پھر اس کے پاس اگر ڈگری ہے بھی صحیح اور فن ہے بھی صحیح اور سبجیکٹ ہے بھی صحیح، وہ ماؤں کا غلام ہوتا ہے، وہ بیووں کے لیے محبت کی نظر سے دیکھتا ہے۔ میں نے ایک بات اپنے درس میں کہی ہے، اٹھاؤ نیٹ کے اندر میرے 1100 سے زیادہ درس پڑے ہیں، اور ایک بات میں نے ہمیشہ کہی ہے، ایک مامتا ہے ایک ماں ہے، ان دونوں کو درمیان میں لے کے چلنا ہے۔ مامتا بیوی اور ماں اماں کہتے ہیں، خیال کرنا ماؤں کی محبت میں بیوی کو ذلیل نہ کر دیں، اور بیوی کے عشق میں ماؤں کو خوار اور رسوا نہ کر دیں، بے ادب نہ ہو جائیں۔ ان دونوں کو کمپیریزن موازنہ کرتے ہوئے توازن کے ساتھ لے کے چلیں۔ یہ جوائنٹ فیملی میں بڑے مسائل یہیں سے پیدا ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں جو میری ماں کہے وہی ہوگا، یا کہتی ہے جو میں کہوں گا وہی ہوگی۔ یہ درمیان میں ایک جنگ ہو جاتی ہے، اور بہترین مرد وہ ہے جو صبر، حوصلے، ہمت کے ساتھ دونوں سے توازن کرتا ہوا چلے، مامتا کے ساتھ بھی اور ماں کے ساتھ بھی۔ میں نے تو کئی بار آپ کو کہا ہے، بیوی تو محبوبہ ہوتی ہے، معشوقہ ہوتی ہے، اس کے ساتھ تو آنکھیں لڑتی ہیں، اور آنکھ دیکھنے سے اس کو محبت جو ہوتی ہے، رب کعبہ کی قسم عرش پہ اللہ کی رحمت متوجہ ہو جاتی ہے۔ جس طرح اماں کو دیکھنے سے، ماں کو دیکھنے سے، ماں کو دیکھنے سے مقبول حج عمرے کا ثواب ہے، ماں باپ کو دیکھنے سے، اس طرح بیوی کو عشق اور محبت اور شفقت کی نظر دیکھنے سے رب کی رحمت متوجہ ہو جاتی ہے۔ اور میں نے آپ کو کئی دفعہ عرض کیا، جو چاہتا ہے رب کا عذاب اس پہ اترے، بلائیں اس پہ اتریں، زندگی کا سکھ چھن جائے، مصیبتیں اس کے اوپر بارش کی طرح برسیں، حالات، واقعات، حوادث، مسائل، مشکلات اور زندگی کی ناکامیاں اس کی طرف ایسے متوجہ ہو جائیں جیسے گڑھے کی طرف پانی آتا ہے، تو وہ پھر بیوی کے ماں باپ کو، بہن بھائیوں کو گالیاں دینا شروع کر دے، ان کو برا بھلا کرنا شروع کر دے۔ رب کعبہ کی قسم زندگی کا سکھ اللہ چھین لیتا ہے۔ بیوی کے ماں باپ کو برا بھلا کہنا شروع کر دے، ان کو گالیاں دے، اللہ زندگی کا سکھ اور سکون چھین لیتا ہے۔ یہ بھی جہالت کی بنیاد پہ ہے، اس کے پاس نالج نہیں، علم نہیں ہے کہ وہ رشتے کتنے مقدس ہیں۔ میں نے آپ کو کہا بھی تھا، میں نے کئی بار اپنی ساس سے معافی مانگی ہے، میں نے کہا معاف کر دے اللہ کے واسطے کہ میں نے آپ کی بیٹی کو دکھایا ہوگا، پتہ نہیں میں تو کمزور آدمی ہوں، میں نے تو کئی بار اپنی ساس سے معافی مانگی۔ جہالت ہے ساری کی ساری زندگی میں۔ جب جہالت ہوتی ہے پھر جادو بیدار ہوتا ہے، جب جہالت ہوتی ہے پھر جنات کالی دنیا بفر جاتی ہے، جب جہالت ہوتی ہے پھر کسی کا سکھ برا لگتا ہے، جب جہالت ہوتی ہے اس کی سکون کی زندگی میرے لیے کانٹا بن جاتی ہے، اور جب جہالت ہوتی ہے اس کی زندگی کی دولت، عزت اور راحت میں برداشت نہیں کر پاتا، اور میں حسد میں مبتلا ہو جاتا ہوں، یا بغض میں مبتلا ہو جاتا ہوں، یا کینے سے بھر جاتا ہوں۔ باہر سے انسان ہوتا ہوں، اندر سے کتا، خنزیر یا بندر یا سانپ ڈسنے والا، جس کو قرآن نے کہا ہے اولئک کالانعام بل ہم ازل، وہ جانور نہیں، وہ جانوروں سے بدتر ہو جاتے ہیں، قرآن کہتا ہے۔ جہالت ہماری زندگی کا روگ ہے، ابھی تک چل رہا ہے۔ میں اس لیے عرض کرتا رہتا ہوں، درود پاک پڑھتے ہوئے میرے آقا مدینے والے کے احسانات کا استحضار کیجئے گا۔ ایک تسبیح سے پڑھ کے دیکھیں تو صحیح۔ اماں کا احسان ہے، ابا کا احسان ہے، استاد کا احسان ہے، کسی محسن کا احسان ہے، کسی نے آخری وقت میں میری جان بچا لی اس کا احسان ہے، زندگی کے ہر فرد کا احسان ہے، لیکن میرے آقا مدینے والے کا سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا رب کعبہ کی قسم جو احسان ہے میں ساری زندگی نہیں اتار سکتا۔ ایک تصویر درود پاک کی اگر احسانات کا استحضار کرتے ہوئے اللہم صلی علی محمد، ایک تسبیح درود پاک کی، ایک تسبیح، کوئی سا درود پاک ہو، سب پھول خوشبو میں ہیں، ہر پھول کی اپنی خوشبو ہے، ہر مسنون درود کا اپنا نور ہے۔ ایک تسبیح درود پاک کی پر آقا مدینے والے کے احسانات کا استحضار کرتے ہوئے، احسانات میں ڈوب کے کوئی آپ پہ احسان اچانک کر دینا، الفاظ نہیں ملتے، پھر بعض اٹکتے ہوئے الفاظ میں کہتا ہے میں کیسے آپ کا احسان، میں
کیسے آپ کے لیے، میرے پاس الفاظ نہیں ہے. اس وقت اس کی کیفیت کیا ہوتی ہے. کبھی اپنے بارے میں ڈوب جائے کریں میں آپ کہ جو اچانک مجھ پہ احسان کر دیں، اچانک مجھ پہ احسان کر دیں، اچانک مجھ پہ احسان کر دیں. اس دن یہ واقعہ میرے سامنے آیا. ایک صاحب میرے پاس آئے، کہنے لگے جی اتنے عرصے سے ٹائم لینے کی کوشش کر رہا ہوں. ایک بندہ میرے پاس آیا، میرا آج کا ٹوکن ہے یہ آپ لے لیجئے، اس نام سے اور اس ڈیٹ کا ٹوکن ہے یہ آپ لیجئے، اور جب جائے نا طارق کے پاس انہیں کہہ دینا کہ میرے لیے دعا کر دینا. مجھے بار بار کہنے لگا پہلے تو اس کے لیے دعا کر دی. میں کہا جی میں نے کر دی. وہ اس کے لیے دعا کر دے. میں کہ میں نے کر دی. اس کے لیے دعا، اسے اگلا لفظ نہ آئے. اس احسان مندی کا جذبہ میں محسوس کر رہا تھا. اس کی کیفیات میں وہ اتنا ڈوب گیا تھا کہ اسے اپنی خبر ہی نہیں تھی کہ میں نے کہنا. میں نے کہا بھائی کر دی، وقت ختم ہو رہا، اگلی باری آئے گی آپ کیا. اچھا ہاں ہاں. پھر اسے ہوش آیا، پھر اسے ہوش آیا. اوہو اچھا میں یہ کہنا چاہتا تھا. پھر اس نے اپنی، میں نے کہا نا باری ختم ہو جائے گی، اگلا ٹائم شروع ہوگا. پھر اسے ہوش آیا. یہ احسان مندی کا چھوٹا سا میں نے ایک تو نمونہ دیا جس کے لفظ بھی ٹوٹے پھوٹے ہیں، میرے پاس کیفیات بھی. ایک تسبیح ایسی درود پاک پڑھتے ہی گنبد خضرا کا سراپا سامنے ہو، میرے آقا کا چہرہ انور کی کیفیات سامنے ہو، اور میں ایک درود پاک کی ایک تسبیح مدینے والے کے احسانات کو سامنے رکھ کے پڑھ کے دیکھو تو صحیح. جنہیں آ کے غریباں دی باؤں پھڑ لئی. ہائے ہائے دیکھی نہیں اگر کسی نے شان مصطفیٰ، دیکھے کہ جبرائیل ہے دربان مصطفیٰ. اسلام کا زمانے میں سکہ بٹھا دیا، اپنی مثال آپ ہیں یاران مصطفیٰ. میرے ہزار دل ہوں تصدق حضور پر، میری ہزار جان قربان مصطفیٰ. رشتہ میرا خدا کی خدائی سے ٹوٹ جائے، چھوٹے مگر نہ ہاتھ سے دامان مصطفیٰ. لائے نہ کیوں یہ نغمہ ملائک کو وجد میں، گاتا ہے جس کو بلبلے بستان مصطفیٰ. جب جہالت ہوتی ہے پھر مدینے والے کی پہچان نہیں ہوتی، آل رسول کی پہچان نہیں، اصحاب رسول کی پہچان نہیں، اولیاء صالحین کی پہچان نہیں، پھر زبان بدتمیز اور گستاخ بن جاتی ہے جب جہالت ہوتی ہے. اس کے پاس ڈگریوں کی بہت بڑی لمبی لین ہے. ابن سینا بہت بڑا علم رکھنے والا سائنسدان تھا. ایک اللہ والے کے پاس گئے، اللہ والے نے کے پاس جب واپس آئے تو شیخ نے فرمایا اخلاق نہیں جانتا، اس کے پاس اخلاق نہیں ہے، ندارت. اچھا اس نے بعد میں پوچھا کہ ان درویش نے میرے بارے میں کیا تبصرہ کیا تھا. انہوں نے جی آپ کے جانے کے بعد انہوں نے فرمایا کہ اخلاق ندارت، اس کے بعد اخلاق نہیں ہے. کوئی میری طرح تھا، کوئی جذباتی ہوتے ہیں نا فقیر، ایسی باتیں کرتے رہتے ہیں. ایک یار ہے پرانا بنایا ہم نے مسلح کے لیے، اس کو کون ہٹا سکتا مطلب یار بنایا پرانا، کہتا تھا کہ ساتھ جیئیں گے اور ساتھ مریں گے. وہ تو جینا مرنا ہے. تو اچھا انہوں نے کہا ٹھیک ہے. پھر انہوں نے اخلاق کی ایک بہت بہترین کتاب لکھی، زبردست. انہوں نے کہا جا کے دے آؤ اس درویش کو. ایسے جا کے دے آئے نا. انہوں نے کہا ہاں میں نے تو کہا تھا اخلاق نہ دارت، یہ تو نہیں کہا تھا نہ دانت، میں نے یہ تو نہیں کہا تھا کہ اخلاق نہیں جانتا، اس کے پاس نالج نہیں ہے اخلاق کا. میں نے یہ کہا تھا نہیں ہے کہ جانتا نہیں، وہ تو جانتا ہے. میرے آقا مدینے والے کی بعثت کے بعد، تشریف آوری کے بعد، آپ کے وجود اطہر کی اس آمد کے بعد زمانے میں جہالت ٹوٹی ہے، اس کا جادو ٹوٹا ہے. اور اس کا جادو ایسا ٹوٹا ہے کہ کائنات میں نور آیا ہے، ظلمت ختم ہوئی ہے. جہاں اندھیرا ہو اور آپ اندھیرے کو لاٹھیوں سے بھگائیں اور اندھیرے کو لاٹھیاں ماریں، کبھی اندھیرا جائے گا؟ بولے اندھیرے کا علاج صرف اور صرف یہ روشنی ہے. تیرے ہی دم سے ہے روشنی، تیرے جان جانے جہان ہے. وہ کمال حسن حضور ہے، گمان نقش جہاں نہیں. وہ یہ پھول خار سے دور ہے، وہ یہ شمع ہے کہ دھواں نہیں.